अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम एक बहुत अहम मौजू पर बात करने जा रहे हैं जिसका उन्वान है डिप्रेशन आपको नहीं आपकी रूह को है। जी हाँ, हम में से बहुत से लोग डिप्रेशन को सिर्फ एक जहनी बीमारी समझते हैं, मगर हकीकत में डिप्रेशन का ताल्लुक सिर्फ हमारे जहन से नहीं बल्कि हमारी रूह से भी है। डिप्रेशन आपको नहीं बल्कि आपकी रूह को होता है। समझिएगा ये बात, आपको डिप्रेशन नहीं होता, आपकी रूह को होता है। और जब हम ये समझ लेते हैं तो इससे निपटने का एक नया अंदाज सामने आता है। अभी देखिएगा आप, जब आप थोड़ा सा समझ आएंगे ना कि डिप्रेशन आपको नहीं है, बेसिकली आपकी रूह जो है वो डिप्रेशन का शिकार है, वो आपको बेचैन किए हुए है। नंबर 1 पॉइंट मैं इस पे देता हूँ आपको, डिप्रेशन और रूह के दरमियान ताल्लुक। अब गौर से समझने वाली बात है ये। हम सब इंसान जिस्म और रूह का मुरक्कब है। हमारा जिस्म फिजिकल है जबकि रूह इससे कहीं ज़्यादा गहरी, लतीफ़ और हसास है। जब हम जिंदगी की मुश्किलात और मुसाइब का सामना करते हैं तो ये हमारे जहन पर तो असर डालते हैं, लेकिन साथ ही साथ ये हमारी रूह को भी मुतासर करते हैं। ये वो वक्त होता है जब इंसान तन्हाई महसूस करने लगता है, बेसुकूनी और उदासी इसके अंदर घर बना लेती है। इस बेसुकूनी और खालीपन का ताल्लुक हमारी अंदरूनी वजूद यानी रूह से होता है। आई होप कि यहाँ पे आप समझ गए होंगे पहला पॉइंट क्या है, कि हमारी रूह जो है बेसिकली वो जो है वो डिप्रेशन में है। लेकिन हम इंसान कभी यहाँ, कभी कोई मेडिसिन, कभी कुछ, तो कभी हम ओवर थिंकिंग में, नेगेटिव थिंकिंग में, तो बेसिकली हम उसको, डिप्रेशन को बीमारी समझ लेते हैं, जबकि एक्चुअल रियलिटी में वो बीमारी जो है वो आपकी रूह के अंदर है, आपके अंदर नहीं है। अभी एक और चीज़ मैं आपको मिसाल देता हूँ, एक और, कि रूह की भूख और डिप्रेशन नंबर 2 पॉइंट है। तो हम अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में अपनी जिस्मानी ज़रूरियात को तो पूरा करते हैं, जैसे खाना, पानी, आराम वगैरह, लेकिन क्या हमने कभी सोचा है कि हमारी रूह की भी कुछ ज़रूरियात हैं? रूह की भूख तब महसूस होती है जब हम अपनी ज़िंदगी में सिर्फ दुनियावी चीज़ों के पीछे भागते हैं और अपनी अंदरूनी दुनिया को नज़रअंदाज करते हैं। यानी हम रूह की भूख तब ही महसूस करते हैं जब हम अपनी दुनिया की चीज़ें जो हैं, मिसाल के तौर पे ये मेरा हस्बैंड जो है वो किसी और तरफ जा रहा है, या मेरी वाइफ जो है वो इस तरह कर रही है, या मेरी सास जो है वो इस तरह कर रही है, हम वो उलझन में पड़ जाते हैं। या मुझे खौफ है मैं मर ना जाऊं, या मैं बार बार हाथ धो रही हूँ या बार बार हाथ धो रहा हूँ। तो ये सारी चीज़ें इन्वॉल्व हो रही हैं उस चीज़ में, डिप्रेशन में आपकी रूह को बेचैन कर रही हैं। लेकिन इसको, अपनी दुनिया को नज़रअंदाज कर देना, यानी कि हम इसमें अपनी दुनिया जो है ना, वो दुनिया जो हम खुद हैं बेसिकली अपनी ज़ात में, हमारी ज़ात क्या है, हमारी पहचान क्या है, हम इस चीज़ को नज़रअंदाज कर देते हैं, भूल जाते हैं ये क्या है। तो हमारी रूह को मोहब्बत, अमन, सुकून और अल्लाह के साथ ताल्लुक़ की ज़रूरत होती है। जी हाँ, अब यहाँ पे ये बात नोट कीजिएगा, बल्कि अपने दिल और दिमाग में बिठा लें कि हमारी रूह की ग़िज़ा क्या है। हमारी रूह की जो ग़िज़ा है, और डिप्रेशन से निजात का पहला स्टेप जो है, बगैर किसी मेडिसिन के, बगैर किसी डॉक्टर के पास जाए, बगैर किसी की मिन्नत समाजत किए, बगैर किसी से बात किए या तन्हाई फील किए बगैर, जो हम कर सकते हैं वो है हमारी रूह को जो चीज़ें चाहिए हम वो मुहैया करें। और हमारी रूह को क्या चाहिए? अल्लाह के साथ ताल्लुक़ की ज़रूरत। हमारा ताल्लुक़ अल्लाह के साथ मज़बूत होना चाहिए। यहाँ पे बहुत से लोग ऐसे हैं जो कहेंगे कि मैं तो नमाज़ पढ़ता हूँ या पढ़ती हूँ, लेकिन मेरी दुआएं कबूल नहीं हो रही या कुछ नहीं हो रहा। तो मैं उनको बताना चाहता हूँ कि क्या आप अपनी नमाज से ही पर अदा कर रहे हैं? क्या आपने कभी नोट किया कि जिस टाइम आप जाए नमाज पे हैं, खड़े हैं, अल्लाह के दरबार में हाज़िरी है आपकी उस टाइम, तो उस टाइम मुझे बताएं कि कितने % लोग हैं जो कि
ڈائریکٹلی ہی اللہ کی عبادت کر رہے ہیں. آئی تھنک کہ 99% لوگ ایسے ہوں گے جو کہیں گے کہ نہیں، ہمارے خیالات مائنڈ میں آ رہے ہوتے ہیں، ہم دنیا میں چل رہے ہوتے ہیں، ہم نماز تو پڑھ رہے ہوتے ہیں لیکن ہمارے خیالات ہمارے مائنڈ میں چل رہے ہوتے ہیں. اور یہی آپ کی ناکامی کی وجہ ہے، اور یہی آپ کی ڈپریشن کی وجہ ہے. نوٹ کریں میری بات. جب ہم چیزوں سے دور ہو جاتے ہیں تو روح خالی ہو جاتی ہے. یعنی یہ پہلا سٹیپ جو ہے نا، یہی بیسیکلی آپ کا آل اوور آگے سیڑھیاں چڑھنا جو ہے، آگے موو آن جو ہونا ہے، وہ یہاں پہ رک جاتا ہے. اور اسی خلا سے ڈپریشن جنم لیتا ہے. پھر نیکسٹ سٹیپ پہ چلتے ہیں، ڈپریشن سے نکلنے کا روحانی طریقہ. اگر ڈپریشن ہماری روح کو ہے تو اس کا علاج بھی روحانی ہے. ہمیں اپنی زندگی میں روحانی پہلو کو شامل کرنا ہوگا. اس میں سب سے اہم چیز اللہ سے تعلق، جیسا میں نے پہلے اوپر ذکر کیا. اس میں نماز، دعا، قرآن کی تلاوت، ذکر اللہ سے دل کو سکون ملتا ہے اور روح کو تقویت ملتی ہے. جیسے کہ میں آپ کو اگزامپل دیتا ہوں یہاں پہ. ایک نعت ہے میں جنید جمشید کی، میرا دل بدل دے. وہ سنیے گا. وہ اس لیے سنیے گا کہ اس کے الفاظ جو ہیں وہ کیا کہہ رہا ہے. میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے. تو ہم سب کے دل جو ہے وہ غفلت میں ڈوبے ہوئے ہیں. ہمیں وہ بدلنے ہیں، ہمیں وہ زنگ اتارنا ہے. ہم وہاں جا کے اب کر کام کریں اپنے دل، دماغ اور روح کو. جہاں زخم لگے ہیں روح پہ، ہم وہاں پہ کام کریں تو ہمارے لیے یہ ڈپریشن کچھ بھی نہیں ہے. ہم ایک سیکنڈ میں باہر آ جائیں گے. لیکن کام کرنے کی ضرورت ہے، بس عمل کرنے کی، اللہ سے تعلق جوڑنے کی. اگر آپ اپنے دل کو اللہ کے قریب لے جائیں تو روح کا جو قلعہ ہے وہ بھرنے لگتا ہے، اور آہستہ آہستہ وہ بوجھ اور اداسی کم ہوتی جاتی ہے. اور اس کے ساتھ پھر محبت اور انسانیت کا پیغام بھی ہے. ایک اور اہم بات محبت اور انسانیت ہے. جب ہم دوسروں کے لیے اچھے اعمال کرتے ہیں، محبت سے پیش آتے ہیں، تو یہ ہمارے دل کو بھی خوشی دیتا ہے اور روح کو سکون ملتا ہے. ہمارے اندر کی بے سکونی دور ہوتی ہے. انسانوں کی مدد کرنا، دوسروں کی خوشی میں شامل ہونا، یہ سب ہماری روح کی غذائیں ہیں. اس لیے ہمیں اپنی زندگی میں محبت، امن اور خوشی پھیلانے کی کوشش کرنی چاہیے. یاد رکھیں، ڈپریشن آپ کو نہیں بلکہ آپ کی روح کو ہے. یہ یاد رکھیں. جب ہم اس بات کو سمجھ لیتے ہیں اور اپنی روحانی ضروریات کو پورا کرتے ہیں تو ہم آہستہ آہستہ اس ڈپریشن سے نکلنے لگتے ہیں. اپنی روح کی بات سنیں، اسے اللہ کے قریب لائیں اور اپنی زندگی میں محبت اور امن کو جگہ دیں. اس طرح ہم ڈپریشن کے اندھیروں سے نکل کر روشنی کی طرف بڑھ سکتے ہیں. امید ہے آپ کو یہ بات سمجھ آئی ہوگی میری، کہ ڈپریشن آپ کو نہیں ہے، آپ کی روح کو ہے ڈپریشن. اللہ ہم سب کو سکون اور خوشی عطا فرمائے، آمین. ڈپریشن سے نکلنے کا راستہ صرف دوائیوں اور مشاورت میں نہیں بلکہ روحانی سکون اور اللہ سے تعلق میں بھی ہے. امید ہے کہ آپ کو میری آج کی یہ باتیں کافی آپ کے لیے ہیلپ فل ہوں گی. اگر پھر بھی کہیں آپ کو کوئی پرابلم فیس کرنی پڑ رہی ہے تو آپ مجھے کمنٹ باکس میں بتائیں یا آپ مجھے واٹس ایپ پہ کانٹیکٹ کریں. امید ہے آپ اس پہ عمل بھی کریں گے. آپ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.